अस्सलाम वालेकुम। तो मैं कहता रहता हूँ, बस मैंने एक और टॉपिक मुझे इंटरेस्टिंग लगा था, मैं ट्रीट तो नहीं करता, ये बच्चे ऑटिज्म के। ऑटिज्म हमारे फैमिलीज में भी हैं, कुछ हमारे अजीजों के भी हैं, बच्चे होते हैं। इनको मुख्तलिफ नाम देते हैं, एक तो एस्पर्जर्स चिल्ड्रन कहते हैं इनको, कुछ ऑटिज्म का बड़ा पुराना नाम है, इसको ASD भी कहते हैं। हमारी कार्डियोलॉजी में तो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट होता है। यहाँ पे ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है, जिसके अंदर जो है ना बहुत ज़्यादा स्पेक्ट्रम है इसका। ये स्पेक्ट्रम होता है जैसे कौसे कुजा की तरह, इसमें एक कोई चीज़ नहीं होती, मल्टीपल चीज़ें होती। तो उसका नाम आजकल ज़्यादातर यही चल रहा है। हिस्ट्री में एक जो हमारा ये बताया गया ना कि हमारा बड़ा पुराना, हमने कई चीज़ों में हम उसका नाम समझते हैं। 1911 में पॉल यूजीन था, एक स्विस साइकेट्रिस्ट था, जो जिसने ये पहली बार लफ्ज़ ऑटिज्म इस्तेमाल किया। उसके बाद 1943 के करीब एक डॉक्टर लियो कैनर नाम था, ऑस्ट्रियन था, वो साइकेट्रिस्ट था। उसने एक पेपर पब्लिश किया था 11 और जो ऑटिस्टिक जो बच्चे हैं उनके बारे में, कि जो उन्होंने डिस्प्ले किया था कि इनकी डेवलपमेंटल डिलेज हैं, इसके अंदर कुछ थोड़ी सी खामियां नज़र आती है, उसकी बात है। तो 1940 में ना डॉक्टर हैंस एस्पर्जर, जिसका नाम भी एस्पर्जर के ऊपर रखा गया, तो उसने भी पब्लिश किया था पेपर ऑटिज्म के बारे में। तो उसने लिखा था ऑटिज्म साइकोपैथी है इन चिल्ड्रन, और वो उसने ये उसको सुना गया है, कहते थे कि ऑटिस्टिक चिल्ड्रन इतने यूज़फुल नहीं है और नाजियों के लिए, ख़ास तौर पे नाजियों के लिए यूज़फुल नहीं है। तो कहते ये है कि उसने बेशुमार ऑटिस्टिक बच्चों को जो है ना मर्डर कर दिया, मार दिए, कि क्योंकि नाजी कॉज के लिए ये बच्चे इम्पोर्टेंट नहीं है, ये बस जैसे ऑटो मोड पे लगे होते हैं ना, तो इसलिए वो उसको बड़ा बुरी तरह जाना जाता है कि उसने मासूम बच्चों को, ऑटिस्टिक बच्चों को सिर्फ जर्मनी के लिए यूज़फुल ना होने की वजह से हमारा, आई एम नॉट श्योर कि वो हिस्ट्री में ये लिखा गया है कि हुआ भी या नहीं है। होता ही है ना कि ये इनके जो ब्रेन है जरा थोड़े से डिफरेंटली एक्ट करते हैं बजाय नॉर्मल बच्चों के। तो डायग्नोसिस जो है ना नॉर्मली ऑब्जर्वेशन से होता है कि आप उनको ऑब्जर्व करें, और जो नॉर्मली लोग जो दो डिफरेंट ऑब्जर्वर बैठ जाते हैं, बच्चों को एग्जामिन करते हैं कि वो, ताकि वो बायस ना हो कि एक कहते है दूसरा कह नहीं है। तो वो नॉर्मली जो हमारी इसकी जो परफॉर्मेंस है, इसकी जो स्पेसिफिसिटी होती है, यानी उसकी 95% है, सेंसिटिविटी भी तकरीबन वो 95% के पास है। प्रेवलेंस जो है ना बहुत ज़्यादा है, ये मैं आगे जाके बताऊंगा, काफ़ी ज़्यादा है। एक जगह तो मैंने देखा था प्रेवलेंस है 1 आउट ऑफ 100 बच्चे ऑटिस्टिक होते हैं, और इनकी जो ट्रीटमेंट की कॉस्ट मिलियन में जाती। यानी आपने उनको मैनेज करना है, मल्टीपल जो क्राइटेरिया हैं, मल्टीपल आपके जो ट्रीटमेंट की जहतें हैं, उसको अंदर जाके करना पड़ता है। तो नॉर्मली कोई ऐसा डायग्नोस्टिक टेस्ट, सिंगल मोस्ट टेस्ट नहीं है कि वो टेस्ट करवा लें तो कर लें। MRI भी डायग्नोज नहीं करता है आम नॉर्मल जो इनके, क्योंकि कुछ स्पेसिफिक फीचर होते नहीं उसके दिमाग के अंदर जिससे डायग्नोज किया जाए। लेकिन अब थोड़ी सी कहा जाता है कि स्पेशल MRI टेक्निक्स आई हैं विद द हेल्प ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो थोड़ी सी चेंजेस ब्रेन में देखने की सलाहियत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है, लेकिन वाइडली अभी तक इसका यूज़ नहीं है। तो जैसे मैंने कहा था, कोई सिंगल साइन नहीं है, सिंगल डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं है, और सिम्टम ओवरलैप करते हैं, तो इसलिए डिफरेंशियल डायग्नोज होता है कि और जो डिजीज़ें मिमिक करती हैं उससे मिलती जुलती है, तो इनका भी ख्याल रखना चाहिए। मेन जो है ना आपका जो ऑब्जर्वेशन है, उनका बिहेवियर असेसमेंट है, क्लिनिकली असेसमेंट है, और डेवलपमेंट हिस्ट्री है कि कैसे बच्चे डेवलप कर रहे हैं, उनकी स्किल्स कैसे डेवलप हो रही हैं। तो इसके 2-3 लेवल होते हैं। एक तो यह है कि वो नॉर्मली जो आपका जो है ना, ये 3 लेवल में डिवाइड कर देते हैं। लेवल 1 उसका मतलब होता है कि ये जो है ना उनको थोड़ा सा केयर की ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत होती है। क्या लेवल 2 के ऊपर वो कहते हैं सब्सटेंशियल सपोर्ट की ज़्यादा ज़रूरत होती है इसकी।
یعنی ان کا خیال رکھنا ایک تو نارمل لیول 1 سے لیول 2 یعنی ایڈوانس ہے، لیول 3 اس سے بھی ایڈوانس ہے، اس سے بہت زیادہ اسپیشل کیئر کرنی پڑتی، تو یہ لیولز ہیں۔ نارملی میں تو اگر دیکھتا ہوں کسی کو تو مجھے اندازہ تھوڑا سا ہو جاتا ہے کہ یہ بچہ تھوڑا سا آٹسٹک ہے، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ وہ پرواہ نہیں کرتے ہیں، وہ جیسے آٹو موڈ پہ لگے ہوتے ہیں نا، اپنا جو اپنا کام کری جا رہے ہیں، ان کو ارد گرد سے پتہ نہیں چلتا۔ تو نارملی ڈسکرائب گئے ہیں سائن، کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں ٹریٹ نہیں کرتا ان کو، میں بچوں کے پاس بھیج دیتا ہوں، ملٹی ڈسپلنری اپروچ ہوتی ہے، تو مینلی جو پیڈیٹیشنز ہیں وہ کرتے ہیں۔ تو لیول جو فرسٹ ایئر کے سائن ہوتے ہیں نا، ارلی ہوتے ہیں، وہ ماں بلائے تو بچے 1 سال کے اندر وہ بچے ماں کی طرف دیکھتے نہیں ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ جو کوئی کسی نے ان کا نام لیا ہے، اس کا نام مثلا کوئی نام لیا تو وہ اس اپنے نام کی طرف مڑ کے دیکھتے نہیں ہیں، ایک اپنی طرف لگے رہتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بچوں دوسرے بندوں کی آنکھوں میں دیکھتے نہیں ہیں، بچے چھوٹے نارمل بچے دیکھتے ہیں، مسکراتے ہیں دیکھ کے، وہ یہ نہیں کرتے، بس وہ اوائڈ کرتے ہیں نارملی۔ تو وہ اپنی باقی بابلنگ وغیرہ کہتے ہیں، ہینڈ کی پوزیشن ہے کبھی یہ، وہ بھی ان کے اندر سورو ڈیولپ ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ تقریباً پہلے سال کے سائن ہیں، اگر یہ ہوں تو اس وقت سے ان کی کیئر کی طرف غور کرنا چاہیے تھا۔ جو دوسرے سال کے اندر کچھ سائن جو دیکھے گئے ہیں، نارملی دیکھتے ہیں کہ وہ آپ نے 18 مہینے کی عمر تک جو ہے نا، کوئی لفظ بولتے نہیں ہیں، کوئی لفظ نہیں بولتے، اس کے بعد 18 مہینے میں کوئی فریز اپنی استعمال نہیں کرتے، دوسرا 2 الفاظ کا جملہ استعمال نہیں کرتے۔ ایک تو ماما ہے نا، ماما ادھر آؤ کہا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کے اگینسٹ آتا ہے ڈائگنوسس کے، تو 2 فریزز بھی بول نہیں سکتے۔ اور یہ دوسرے سال کے اینڈ تک ایسے ہوتا ہے۔ دوسرا یہ ہو جاتا ہے کہ جی آپ کے کو ان کی لینگویج سکل ڈیولپ نہیں ہوتی، 2 سال کے پورے ہو گئے ہیں لیکن بول نہیں سکتے، ماں باپ کہتے ہیں جی ڈیلے ہے، ہماری فیملی میں ڈیلے ہے، تو ایکچولی وہ مے بی ان کا جو ریزن ہے وہ آٹزم ہے، آٹسٹک اسپیکٹرم ڈس آرڈر ان کو ہو گیا ہوا، تو اس کے لیے کیئر کرنے سے بہت امپروو ہو جاتی ہے۔ پھر جب آپ کی طرف دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب ایڈلٹ ہوتے ہیں نا، بچہ بیٹھا ہے 2 سال کا تو اس کو کہا وہ دیکھو جہاز جا رہا ہے، تو آپ نے اس کو کہا نارمل بچے اس کی طرف دیکھتے ہیں، وہ اس طرف گیز نہیں کرتے، وہ اپنے مگر رہتے ہیں۔ اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا، وہ انٹرسٹ ہی نہیں لے رہے، تو یہ ایک تقریباً دوسرا ہے۔ تیسرے سال کے اندر یہ زیادہ ہو جاتا ہے، تو لینگویج بالکل ڈیولپ نہیں ہوتی، تھوڑی بہت جو ہے نا ہلکا پھلکا، کئی بار سمجھ نہیں آتی کیا کہہ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ان کا دوسروں سے کانٹیکٹ نہیں کرتے، دوسرے بچوں سے کھیلتے نہیں ہیں، اپنی طرف مگن رہتے ہیں، کوئی بچہ انوالو کرے گیمز میں نہیں جاتے، تو باقی دوسرے مطلب گیم اپنا فکسیٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں کہ جی انٹرسٹ ہو گیا جی میں نے یہ کرنا ہے، تو آپ بلا رہے ہیں اس کو نہیں کرو، انہوں نے کیا جانا ہے۔ تو یہ بھی ایک طرح کا 3rd ایئر کا سائن ہے، اس کا مطلب یہ چل رہا ہے۔ اور اس کی جو میں نے پریولنس بتایا تھا وہ تو کہتے ہیں 100 میں سے 1 ہے، لیکن بچوں میں کہا گیا 1 آؤٹ آف جو ہے نا 36 کے قریب آٹسٹک چلڈرن ہوتے ہیں، بڑوں میں 1 آؤٹ آف 45 آٹسٹک ہو سکتے ہیں۔ تو ڈائگنوز ہے کو نہیں ہے، ڈائگنوسس بیہیویئر سے 2 انڈیپینڈنٹ آبزرور لکھ کے آپ رپورٹ کریں تو وہ تقریباً ڈائگنوز ہو جاتا ہے۔ لیٹسٹ ٹیکنیک کے ساتھ برین کے کچھ حصے ہیں، ایمیگڈلائڈ باڈی ہے، ہپوکیمپس ہے، اور فرنٹل ٹیمپورل لوبس کے اور سیریبیلم کے کچھ ایشو، سیریبرم کے بھی کچھ ایشوز دیکھنے میں آئے ہیں، لیکن یہ ود ایڈوانس MRIs اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ ہیں۔ مین چیز ہے کہ اس کو نگلیکٹ نہیں کریں، ان کو ایکسپرٹ سے رابطہ کریں۔ اس کے اندر وہ لینگویج سکلز کے لیے لوگ جو زبان دکھاتے اس کو سکھاتے ہیں، لفظ بنا کے بولتے ہیں، جیسے فزیوتھراپسٹ ہیں، سائیکالوجسٹ ہیں، اور آپ کے لیے جو ساری چیزیں مل کے، سو یہ اس کی ملٹی ڈسپلنری اپروچ ہے۔ پیڈیٹیشین ہونا چاہیے، فزیوتھراپسٹ ہونا چاہیے، ان کی ڈیولپ کریں، پھر آپ کا ان کو کوئی
लैंग्वेज के जो जिनको स्किल्स आती हैं फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट में, वो उनको लैंग्वेज के लिए लीड करें तो काफ़ी हद तक है, क्योंकि ये लाइफ लॉन्ग बीमारी है, कोई एक डेफिनेट साइन है नहीं है जिससे हो, और इसका वो भी नहीं है, सिर्फ ये है कि विद एफर्ट सारों की मल्टीपल डिसिप्लिनरी अप्रोच से इनकी ज़िंदगी काफ़ी बेहतर हो जाती है, ऑलमोस्ट नॉर्मली परफॉर्म करने लगते हैं। तो मैंने कहा था एक मुझे इंटरेस्टिंग अच्छा लगा टॉपिक, बहुत सारे बच्चे हमारे इर्द गिर्द होते हैं, तो अपना ख्याल रखिएगा, अगर ऐसी चीज़ देखें तो उसको उनको पेरेंट्स को गाइड कर दें कि ताकि वो किसी से एक्सपर्ट एडवाइस लें। तो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।